बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, आप देख रहे हैं उर्दू ग्लोब टीवी कनाडा पाकिस्तान। 24 और 25 अगस्त की दरमियानी रात 12 बज रहे हैं कनाडा में, और पाकिस्तान में सुबह के 9:30 बज रहे हैं। और 25 अगस्त शुरू हो चुकी है। पाकिस्तान में गुज़िश्ता तकरीबन कोई 16-17 घंटे पहले एक बड़ा अहम वाक़या पेश आया है, जो हमारे माशरे के लिए एक बड़ा अलमिया है। और इंटरनेशनल और पाकिस्तान के हवाले से न्यूज़ हम आज बाद में कवर करेंगे। हमारे पास न्यूज़ हैं जो इंटरनेशनल लेवल पर बहुत ज़्यादा अहमियत के हामिल हैं। लेकिन सबसे पहले बात करेंगे इस्लामाबाद में एक सरहद यूनिवर्सिटी का इस्लामाबाद कैंपस है, तकरीबन रवात के करीब। वहाँ तलबा के मुज़ाहिरा हो रहा था। तो उस मुज़ाहिरे की सिचुएशन क्या बनी, आपको थोड़ी-सा ब्रीफ़ कर दें। वैसे तो बहुत सारे लोगों को पता होगा, लेकिन मैंने इसका ख़बर का, वीडियो का काफ़ी देर तक जायज़ा लिया है, और मैं बड़े अनबायस्ड और किसी सियासी जमात की लाइन टो किए बगैर जो जेन्युइन बात बनती है, वो आपके गोशगुज़ार करूँगा कि असल सूरत हाल क्या है। और उस पे ज़ाहिर है इंतज़ामिया, फ़ौज, पुलिस, आला ओहदेदार इस मामले को देख रहे हैं। लेकिन जो मेरा अपना ज़ाती नुक्ता नज़र है वो इस तरह है कि जब वो ख़ातून जो है वो मेरा ख़्याल है एचआर डिपार्टमेंट से उनका ताल्लुक़ था, उनके किसी फ़ैसले के हवाले से जो इंतज़ामी फ़ैसला था उस पे स्टूडेंट्स ने एहतजाज किया। चलो एहतजाज कर लिया, बात ठीक थी। लेकिन वो ख़ातून जब यूनिवर्सिटी के बैरूनी जानिब यानी सहन समझ लें आप, यूनिवर्सिटी की तरफ आईं तो तलबा ने उनसे बदतहज़ीबी की, बदतमीज़ी का मुज़ाहरा किया, और बड़ी नाज़िबा अंदाज़ में उनसे पेश आए। और बाज़ इत्तलात हैं जिनकी तस्दीक होना बाकी है कि कुछ लोगों ने उनका दुपट्टा खींचा। कुछ लोग कहते हैं कि जी उनके गिरेबान में हाथ डालने की या तो कोशिश की या हाथ डाला गया, क्योंकि ये अभी खबरें हैं। और जो चीज़ें वीडियो में देखी जा सकती हैं और जो हालात हैं, उस पे हम गुफ्तगू कर सकते हैं। उसमें बात ये है कि जी जब स्टूडेंट्स ने उनको घेर लिया और उनके साथ बदतहज़ीबी की, तो इस पे मुख्तलिफ लोग मुख्तलिफ राय दे रहे हैं। अब कई लोग कह रहे हैं कि जी उन्हें डॉक्टर साहिबा को चाहिए था कि उसी वक़्त वो पुलिस को कॉल कर दें। आपने वीडियो में देखा होगा, पुलिस वाले तो वहाँ मौजूद थे, वो वहाँ पुलिस को कैसे कॉल करती? पहले नंबर तो ये बात है। जब उन्हें यरग़माल बना लिया गया और पुलिस वालों ने उनकी कोई मदद नहीं की, तो मजबूरन उन्होंने अपने शौहर को रोते हुए कॉल की कि मुझे यहाँ इन लोगों ने बदतमीज़ी भी की है और मेरे यानी दुपट्टा भी खींचा गया है। और आपको पता है कि अ, हमारे यहाँ रिवायत ये नहीं है कि औरत के साथ इस तरह की बदतहज़ीबी की जाए, और बहुत बड़ी अक्सरियत जो है वो उनके लिए नाक़ाबिल बर्दाश्त होता है कि उनकी फ़ैमिली की किसी ख़ातून के साथ कोई बदतमीज़ी की जाए। वो तो फिर एक फ़ौज के अफ़सर थे, और उन्हें जब उनकी मिसेज़ ने कॉल की, तो वो वहाँ पहुँचे। वो चाहते तो अपने जो जूनियर्स थे उनको, मेजर को, कप्तान को, और कुछ 1-2 ट्रक लेकर आते गुस्से में कि जी मैं देखूँगा कौन है, उन्हें मारते। एक तो ये लोगों का है कि जी वो उन्होंने ये नहीं किया, ये तो बात बिल्कुल दुरुस्त है, उन्होंने ये नहीं किया। उनके पास और कोई चॉइस नहीं थी। वो पुलिस को कैसे कॉल करते जब उनके एहलिया के मुताबिक लोग वहाँ पे उनसे बदतहज़ीबी कर रहे हैं, तो वो पुलिस को कॉल करते तो पुलिस को आने में कितना टाइम लगता होगा। तो यार बदतमीज़ी हुई है, कोई खुदा न ख़ास्ता कोई बड़ा वाक़या तो नहीं हुआ, तो पुलिस वाले कितना टाइम लगाते। तो वो कर्नल साहब, बाद में पता चला वो आर्मी के ऑफ़िसर हैं, कर्नल हैं, वो वहाँ पहुँचे। और वहाँ पहुँचकर उन्होंने जो फुटेज में दिखाया जा रहा है, आप उसको बड़े गौर से देखें और नताइज अख़ज़ करने की कोशिश करें। जो एक सियासी जमात होगी, पीटीआई वाले होंगे, उसको वो 100% फ़ौज के खिलाफ एंगल से देखेंगे। दूसरी जमातों के लोग होंगे, वो हालात का जायज़ा लेंगे। कुछ लोग मुख्तलिफ कमेंट्स दे रहे हैं। मैंने कुछ व्लॉग देखे हैं। ज़ाहिर है जो पीटीआई की मोहब्बत में बहुत ज़्यादा दीवानगी की हद तक चले जाते हैं, तो वो तो कह रहे हैं कि जी लड़कों ने जो कुछ किया वो ठीक किया। लेकिन मैं समझता हूँ कि ये किसी तालीमी इदारे में या किसी भी माशरे में ऐसी हरकत जो है वो नाकाबिले कबूल है। अब वो
खातून जो हैं वो उन्होंने पहले तो बताया ये गया कि जी उन्होंने लड़कों को समझाया, लेकिन जब लड़कों ने उनके साथ बदतमीज़ी की तो उन्होंने शौहर को कॉल की। अब वहाँ पहले से तो 5 पुलिस एहलकार मौजूद थे, वो क्या कर रहे थे, वो कैसे आए थे? उन्होंने अपने आला अफ़सरान को क्यों कॉल नहीं की? और नफ़री क्यों नहीं बुलाई जब वहाँ स्टूडेंट काफ़ी इकट्ठे हो गए थे? पहली तो ये बात है। जब बात अगली ये करते हैं कि जब कर्नल साहब वहाँ पहुँचे हैं, तो उन्होंने जाके एक लड़के से बात की है, जो बज़ाहिर लोग बताते हैं कि उन्होंने उनको समझाया कि तुम्हें शर्म आनी चाहिए, यही कहा होगा क्योंकि अगर तो उसमें आवाज़ होती, वीडियो तो पता चल जाता, या उसके करीब रहने वाले लोग बता सकते हैं कि उनके असल अल्फ़ाज़ क्या थे। उन्होंने लड़के को कहा तो एक और लड़के ने उनसे बदतमीज़ी की, और मैंने बड़े गौर से देखा है कि उनसे 5 लड़कों ने बदतमीज़ी की, और वो जो दाढ़ी वाला लड़का है, बास्केट वाला, उसने उनके साथ तहज़ीबी की। कर्नल साहब को तल्ख़ कलामी हुई। कर्नल साहब पहले बैक साइड पे मुड़े, उस लड़के को कुछ कहा, राइट साइड पर उनके कोई एक लड़के ने कुछ कहा, वो उसकी तरफ मुड़े। फिर जब वो वापस मुड़े हैं और उनका मुँह दूसरी तरफ उस लड़के की मुखालिफ सिमत में था, तो उनके एक दोस्त ने उस लड़के को, दाढ़ी वाले को रोका है, और रोकने के बाद बहुत कम लोगों ने गौर किया है कि उस दाढ़ी वाले स्टूडेंट ने या वहाँ मौजूद लड़के ने कर्नल साहब के बैक पे लात मारी है। ये लोगों ने नहीं देखा, और फिर कर्नल साहब ने उसको स्टिक से मारा है, और बिल्कुल सही मारा है, क्योंकि उस शख्स को इतनी समझ होनी चाहिए कि गलती भी तुम्हारी है, और तुम बदतहज़ीबी कर रहे हो। फिर राइट साइड पे एक लड़के ने ग्रीन कलर का डंडा जो है, वो यानी 5 वक़्त में, एक वक़्त में 5 लड़कों ने कर्नल साहब को मारने की कोशिश की, उन पे हमला किया, वर्दी फाड़ने की कोशिश की, वहाँ खातून थी, पुलिस वाले देखते रहे। मैं समझता हूँ पुलिस वालों के खिलाफ भी मुकदमा दर्ज होना चाहिए, जो वहाँ खड़े हुए तमाशा देख रहे हैं, वो रोक नहीं सके उन स्टूडेंट्स को। उन स्टूडेंट्स को पहले क्यों नहीं गिरफ्तार किया? उस खातून की शिकायत पर उन स्टूडेंट्स को वहाँ क्यों नहीं पकड़ा गया? पहली तो ये बात ये है। और पाकिस्तान में जब से एक जमात ने ये अखलाकियात का जो पाकिस्तान में जनाज़ा निकाला है, और तशद्दुद की जो सियासत ख़त्म की है, इसको ख़ात्मे के लिए इदारों को, सुप्रीम कोर्ट को, और हमारे जो जो दूसरे कानून नाफ़िज़ करने वाले इदारे हैं, बहुत सख्ती से निपटना होगा, वरना ये तशद्दुद की आग जो है पूरे मुआशरे को जला देगी। हमें इस मामले में बड़े संजीदगी से कदम उठाने होंगे। अभी फिर कुछ कम हो गया है, वरना आपने देखा है कोई शख्स जा रहा है, उसको लोग वीडियो बना रहे हैं, गालियाँ दे रहे हैं। वो कौन कर रहा था? वो सियासी लोग, कोई कोई भी जा रहा हो। एक मखसूस जमात सियासी लोगों के खिलाफ वीडियो बना रही है, गालम-गलौच कर रही है, और ये कल्चर माशरे में बहुत ज़्यादा फैल गया। हमने जहाज़ों में भी देखा, ट्रेन में भी देखा, पैदल भी देखा, इंग्लैंड में भी देखा, मदीना मुनव्वरा में भी देखा, पाकिस्तान में भी देखा, अमेरिका में भी देखा, कनाडा में भी देखा। इतने जगहों पर ये एक तशद्दुद ज़दा अ सोच जो है वो माशरे में आ गई है, इसको रोका जाना चाहिए। ये तो नई नस्ल जो है, उसका मुस्तक़बिल बिल्कुल स्याह हो चुका है, और उनको कोई समझाने वाला नहीं है कि इस तरह यूनिवर्सिटीज़ में ये मामलात, दरख़्वास्त, बल्कि इसके लिए तो सिंपल सी एक दरख़्वास्त होनी चाहिए कि जी हमें इस मामले पे आपसे इख्तलाफ है, ये हमारा मामला दुरुस्त किया जाए, या फिर कोई किसी मीडिया के फ़ोरम पे बात की जाए कि हमारे साथ ये ज़्यादती हो रही है। ये तशद्दुद का कल्चर ख़त्म होना चाहिए, और इस वाक़ये में मुलव्विस जितने भी लोग हैं, उनको सख़्त तरीन सज़ा देनी चाहिए, क्योंकि उन्होंने बहुत ज़्यादती की है। ये जब पता चलेगा कि ये लोग किस पार्टी से हमदर्दी रखते थे, तो ज़्यादातर लोग वही निकलेंगे जो फ़ौज के बिला वजह खिलाफ है। मैं ना तो फ़ौज के का एस्टेब्लिशमेंट का, या ना किसी उस इदारों का ना तो हामी हूँ, ना मुखालिफ हूँ। हम तो जो ऐसी बात जो गैर मुनासिब हो, हम उस पे तनकीद करने का हक़ रखते हैं। एस्टेब्लिशमेंट पे हम खुलकर तनकीद करते हैं, फ़ौज पर तनकीद करते हैं, वो सियासी हवाले से करते हैं, और वो करना हमारा हक़ है, उसे हमें कोई रोक नहीं सकता। इमरान खान के साथ ज़्यादती हो, हम उनके साथ हैं। नवाज़ शरीफ के साथ ज़्यादती हो, हम उनके साथ होंगे।
پیپل پارٹی کے ساتھ زیادتی ہو تب بھی ہم ان کے ساتھ ہوں گے کہ یہ اصولی طور پر، جمہوری طور پر، قانونی طور پر، آئینی طور پر غلط ہے تو ہم بات کریں گے۔ لیکن یہ والا جو معاملہ ہے اس پہ میں آج اس لیے بات کر رہا ہوں کہ آ، وہ ان کرنل صاحب کے پاس کوئی جواز نہیں تھا کہ وہ وہاں نہ پہنچتے، انہوں نے وہاں پہنچنا ہی پہنچنا تھا۔ یہ سب فضول سی باتیں ہیں کہ جی وہ پولیس کو کال کرتے، وہ پولیس کو کال کر کے کیا کرتے؟ وہ تو چاہتے تو اگر انہوں نے کوئی انتقامی کارروائی یا کچھ شور شرابہ کرنا ہوتا تو وہ اپنے فوج کی کمک لے کر آتے، وہ ایسا انہوں نے نہیں کیا۔ ان کی وردی کو پھاڑنے کی کوشش کی گئی اور جس شخص نے ان کو لات ماری انہوں نے اس کو چھڑی ماری۔ چھڑی مارنے کے بعد ان کو 5 لوگوں نے، اگر وہ ان کو پولیس والوں کے سامنے، ان کی بیوی کے سامنے وہ 6 طالب علم گرا کر لٹا کر مارتے تو آپ بتائیں کہ ایک فوجی کرنل کی غیرت کہاں جاتی؟ اس کی جو انا ہے وہ زمین بوس ہو جاتی۔ وہ خود کو پاکستان کا ایک فوجی افسر سمجھتا کہ یہاں پر ایک اسٹوڈنٹ نے میرے ساتھ کیا، انہوں نے یہ تو غلط کیا کہ پسٹل تھی، لیکن یہ اب حکام بتائیں گے کہ اگر وہ ہوائی فائرنگ نہ کرتے تو ان کے ساتھ بہت برا سلوک ہوتا جو لوگ تصور بھی نہیں کر سکتے تھے، کیونکہ لوگ یہی چاہتے ہیں۔ بہت سارے لوگوں نے، سیاسی لوگوں نے یہ کہا ہوا ہے کہ یہ جیسے اس طرح کا اگر کبھی موقع ملے تو اس سے تم بھرپور فائدہ اٹھاؤ، جس طرح 9 مئی کیا گیا تھا۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ 9 مئی کی طرح ایک اس کا 5% ایک حصہ اسٹوڈنٹس نے اپنے ہاتھ میں لیا، اور جن 6 اسٹوڈنٹس نے ان کرنل کو زد و کوب کیا، مارا، ان کی اہلیہ کے ساتھ زیادتی کی، میں بڑے وثوق سے کہہ رہا ہوں کہ ان کا تو کیریئر ختم ہو گیا۔ ان کو یونیورسٹی سے بھی نکالا جا سکتا ہے، ان کے خلاف مقدمات بھی بن سکتے ہیں اور ان کو سزائیں بھی ہو سکتی ہیں۔ جو کرنل صاحب کے ساتھ قانون کے تحت جو پولیس، یعنی کہا یہ جا رہا ہے کہ جی ان کا سمری کورٹ مارشل ہوگا، ٹرائل ہوگا، وہ ایک بالکل الگ چیز ہے۔ وہ ایک عسکری قیادت نے فیصلہ کرنا ہے، انتظامیہ نے فیصلہ کرنا ہے۔ اب لیفٹیننٹ کرنل رینک کے ایک فوجی افسر کے ساتھ اگر ان کی وردی پاڑنے کا واقعہ، اس سے پہلے میرا نہیں خیال کبھی یہ واقعہ پاکستان میں ہوا ہو، یہ شاید فرسٹ ٹائم ہوا ہے، اور یہ فرسٹ ٹائم کو آخری ٹائم اگر نہیں بنایا گیا، اگر عسکری قیادت نے اس معاملے کو بہت زیادہ سنجیدگی سے نہیں لیا، مستقبل کے پیرائے میں نہیں دیکھا، تو یہ معاشرہ کسی بہت غیر مناسب جگہ، یعنی جا کر رکے گا۔ یہ اقدامات رکنے چاہیے، اور ہر جگہوں پر یہ تشدد آمیز جو واقعات ہیں ان کے روک تھام کے لیے انتظامیہ کو، خاص طور پر جہاں پہ زیادہ لوگ ہوتے ہیں، انتظامیہ کو سیکورٹی کے معاملات سنجیدگی سے دیکھنے چاہیے۔ یہ لوگوں نے ویڈیو بنائی ہے، اصولی طور پر وہاں پہ کیمرے ہونے چاہیے تھے تاکہ اس فوٹیج سے پتہ چلے کہ واقعہ کیا ہے، کرنل صاحب کب آئے۔ اب یہ واقعات تفصیل کے بعد پتہ چلے گا کہ خاتون نے کب کال کی اپنے ہسبینڈ کو، کتنی دیر میں وہ آئے، وہ اس وقت کہاں تھے، ان کو کیا بتایا گیا، اور انہوں نے آ کے ان لڑکوں سے کیا بات کی۔ لڑکوں کے بیانات ہوں گے، لیکن اگر قصوروار یہ لڑکے ہوئے تو ان کے ساتھ بہت برا سلوک ہونے والا ہے۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی جو پولیس کی وردی میں جو لوگ تھے ان سے یہ پوچھا جانا چاہیے تھا کہ تم نے مزید نفری کیوں طلب نہیں کی، اور ان لڑکوں کو کیوں نہیں روکا؟ کیا یہ مزید نقصان کے منتظر تھے؟ اب وہاں پہ آپ کو پتہ ہے کہ انہوں نے ہوائے فائرنگ کی، اور جو یونیورسٹی کے لڑکے تھے وہ بعد میں پھر جی ٹی روڈ پر آئے اور انہوں نے ٹریفک بلاک کی۔ اب اس کے بعد کی سچویشن ابھی ہمارے پاس خبریں نہیں پہنچی کہ کیا اسٹوڈنٹ نے کیا، اور آئندہ ان کا لایا عمل کیا ہوگا کہ خدا نہ خواستہ ٹریفک پر کوئی، ہمارے یہاں تو پتھراؤ ہو جاتا ہے، جلاؤ گھیراؤ ہوتا ہے، اس کو روکنے کے لیے حکومت کو اس واقعے پر سیاست سے ہٹ کر کوئی قدم اٹھانا ہوگا۔ جو اسسٹنٹ انسپیکٹر جنرل آف پولیس ہیں وہ بھی
آرمی کے کیپٹن ریٹائرڈ ہیں حمزہ ہمایوں، انہوں نے کہا جی ہم نے مظاہرین سے مذاکرات کیے ہیں اور انہیں ذمہ داریوں کے خلاف کارروائی کی یقین دہانی کروائی گئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ جی جس نے بھی فوج کی وردی میں فائرنگ کی ہے اسے اپنے ادارے کی طرف سے آرمی ایکٹ کے تحت کارروائی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ بالکل جو انہوں نے فائرنگ کی ہے وہ تو عسکری قیادت دیکھے گی، ایک جو آرمی ہے اس کا ایک ایکٹ ہے اس کے تحت بات بنے گی، لیکن اصول کی بات یہ ہونی چاہیے کہ وہ کرنل صاحب کے پاس کیا جواز کیا تھا۔ جواز یہی تھا نا کہ اہلیہ کے ساتھ بد تہذیبی کی گئی، اور وہ کیا کرتے۔ میں اس حوالے سے صرف یہ ایک آخری بات یہ کہوں گا کہ ایک ادارے نے، ایک بہت بڑے نشریاتی ادارے نے جو خبر دی ہے، وہ خبر میں انہوں نے کہا ہے کہ جی اسلام آباد پولیس کے جو اسسٹنٹ انسپیکٹر جنرل آف پولیس ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ جی طلبہ کو جی تشدد کا نشانہ بنانے والے آرمی افسر کو حفاظتی تحویل میں لے کر انہیں فوج کے اعلیٰ حکام کے حوالے کر دیا، جہاں ان کے خلاف سمری کورٹ مارشل کا ٹرائل شروع ہونے کے فوری امکانات ہیں۔ اور جو عسکری ذرائع ہیں ان کے حوالے سے کہا گیا جی فوج کی اعلیٰ قیادت نے واقعے کا سخت نوٹس لیا، اور فوج کی یہ روایت ہے کہ وہ کسی بھی قسم کی قانون شکنی کے خلاف فوری اور بلا تفریق سخت کارروائی کرتی ہے۔ بالکل کرنی چاہیے، جو فوج کا ایکٹ کہتا ہے اس کے مطابق ان کے ساتھ سلوک کرنا چاہیے، لیکن اسٹارٹ یہ ہوگا کہ یہ معاملہ شروع کہاں سے ہوا، کن لوگوں نے کیا، اور انہوں نے اس حد تک نوبت کیوں پہنچائی کہ یہ واقعہ پیش آیا۔ ایسے واقعات کی روک تھام کے لیے ہاسپٹل ہوں یا ایسے ادارے جہاں بہت زیادہ لوگ ہوں، وہاں پر سیکورٹی کو مزید مضبوط کیا جائے، اور پاکستان میں نوجوان نسل کو یہ سمجھانے کی اشد ضرورت ہے کہ پرتشدد کارروائیوں سے کبھی کوئی مسئلہ حل نہیں ہوتا، ہمیشہ بات چیت اور مذاکرات اور دھیمے انداز میں نرم لہجے میں بات کرنی چاہیے۔ وہ جو کہا جاتا ہے کہ جس سخت سے سخت بات بھی نرم لہجے میں کی جائے تو بات آگے نہیں بڑھتی۔ اب وہ پولیس افسر کو جو تھے وہاں پر، جو پولیس کے ملازمین تھے، انہیں اپنے افسران سے فوری رابطہ کرنا چاہیے تھا، لیکن انہوں نے رابطہ نہیں کیا۔ اب وہ دیکھنا یہ ہے کہ وہاں پہ موجود جو لوگ وہ کیا موقف اختیار کرتے ہیں، اور جو ویڈیو وائرل ہوئی ہے اس سے بھی بہت کچھ آپ اندازہ لگا سکتے ہیں۔ آج کے اس ولاگ میں ہم نے بہت ساری باتیں کرنی تھی اور بہت ساری خبریں تھیں، لیکن وہ ہم آپ سے اگلے ولاگ میں بات کریں گے۔ آج صرف اسی موضوع پر بات کی ہے کیونکہ ایک بڑا حساس سا موضوع تھا، اور اس پر بات کرنا اس لیے بھی ضروری تھا کہ پاکستان میں یہ ایک بڑا اہم موضوع بنا ہوا ہے، اور اس پہ لوگ جو ہیں وہ مختلف یا تو خبریں دے رہے ہیں، یا ولاگ کر رہے ہیں، یا اپنی اپنی ہاں کر رہے ہیں۔ جس کو دیکھو وہ اپنے ولاگ میں اپنی خواہشوں کے مطابق ولاگ کر رہے ہیں، اپنی پارٹیوں کے مطابق ولاگ کر رہے ہیں، اپنی جو بغض ہے وہ نکالنے کے لیے ولاگ کر رہے ہیں۔ تو ہم نے آپ سے پہلے یہ وعدہ کیا ہوا ہے کہ ہم بالکل ان بائسڈ ہو کر اپنی طرف سے، پھر بھی ہم بھی یعنی غلطی کر سکتے ہیں، اور بالکل جسے کہتے ہیں نا غیر جانبدارانہ ایک گفتگو کریں، تو میرے خیال میں کہ یہ ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا۔ اور اب دیکھنا یہ ہے کہ جی پولیس اور انتظامیہ اور فوج اس معاملے سے کیسے نپٹتی ہے۔ ہماری خواہش ہوگی کہ جو کچھ بھی ہو قانون کے تحت ہو، اور کسی جو لوگ قصوروار ہوں ان کو سزا ضرور ملے، چاہے تھوڑی ہو یا زیادہ ہو، لیکن انہیں احساس ہو کہ انہوں نے غلط کیا، اور آئندہ اس طرح کے واقعات کی روک تھام کے لیے قوانین کو بھی، سویلین قوانین کو بھی مزید سخت کیا جائے۔ توصیف سید کو یہیں پہ دیں اجازت۔ آپ دیکھتے رہیں اردو گلوب ٹی وی،
اور ہمارے چینل کو شیئر لائک ضرور کریں، ہمیں کمنٹس میں بھی دیں، ہمیں گائیڈ بھی کریں، اور کوئی بھی اہم ٹاپک ہو ہمیں آگاہ کریں، ہم اس پہ ولاگ بھی بنا سکتے ہیں، بات بھی کر سکتے ہیں، گفتگو بھی کر سکتے ہیں، اور کوئی اہم ترین خبر جو آپ سمجھتے ہیں کہیں پاکستان میں آپ شیئر نہیں کر سکتے تو آپ ہمارے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں۔ اجازت دیجیے، اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔